अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर यह है कि ईरान की नई तजवीज़ से मुतमईन नहीं। अगर ईरान मुज़ाकरात चाहता है तो उसे जल्द फैसला करना होगा कि वो डील करे या सफ़ाए हस्ती से मिटने के लिए तैयार हो जाए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर से धमकी दे दी। व्हाइट हाउस से बाहर मीडिया से गुफ्तगू में तस्दीक की कि ईरानी हुक्काम से फ़ोन पर मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन उनके साथ किसी मुआहदे पर पहुंचने का यकीन नहीं। ईरान ने जंगबंदी के लिए कुछ बातें मानी हैं, मगर ये काफ़ी नहीं। ट्रंप की पाकिस्तानी क़यादत की एक बार फिर तारीफ, कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की बहुत इज्जत करते हैं। So they want to make a deal, but I'm not satisfied with it, so we'll see what happens. Iran wants to make a deal because they have no military left, essentially, and they want to make a deal, but I'm not satisfied with it. We have great respect for Pakistan and Islamabad and tremendous respect for the Prime Minister and the Field Marshal, and they're working with us. They continue to work with us, but the trip is a very long one, and we're doing everything in terms of negotiating right now, in terms of the negotiation telephonically. They're having a tremendous problem getting along with each other in Iran. The leadership is very disjointed. It's got 2 to 3 groups, maybe 4. अमरीकी कांग्रेस में पावर रेजोल्यूशन पास ना हो सके। ईरान के खिलाफ जारी फौजी कार्रवाई पर फैसला करने की अहम डेडलाइन गुजर गई। अमरीकी कांग्रेस इस मामले पर कोई अमली इकदाम करने में नाकाम रही। 60 दिन की आईनी मुद्दत पूरी होने के बावजूद ना तो कांग्रेस ने जंग की मंजूरी दी और ना ही इसे रोकने के लिए कोई मौसर करारदाद मंजूर की। अरकान कांग्रेस इजलास छोड़कर एक हफ्ते की तातील पर चले गए, जिसके बायस फौरी कानून साजी का इम्कान ख़त्म हो गया। दूसरी जानिब ट्रंप इंतज़ामिया ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ईरान के साथ जंगबंदी के बाद जंग ख़त्म हो चुकी है, इसलिए वॉर पावर्स कानून की पाबंदी लागू नहीं होती। अमरीका ने ईरानी हुकूमत के बैरून मुल्क मौजूद पेंशन फंड्स के अकाउंट्स मुंजमद करने पर गौर शुरू कर दिया है। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेसेंट ने इंटरव्यू में कहा कि अमरीकी नाकाबंदी के अलावा ईरान पर मज़ीद सख्त मुआशी दबाव बरकरार रखेंगे। सदर ट्रंप ने ईरान पर दबाव बढ़ाने का कहा है। ईरानी तेल की खरीदो फरोख्त में मुलव्वस सनतों और बैंकों पर भी पाबंदी लगाने पर गौर जारी है। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ और वज़ारत दिफा के दीगर अरकान ने कांग्रेस के सामने पेशी। हाल में जंगी मुजरिम के नारे गूंज उठे। Our warriors. Further interruptions of our hearing will be treated in like manner. We appreciate. आर्जी जंगबंदी के बावजूद इजराइल की लबनान पर जारहियत रुकने का नाम नहीं ले रही। इजराइल के 24 घंटों के दौरान जनूबी लबनान के 40 मकामात पर हमले। इजरायली फौज ने दावा किया कि हिजबुल्लाह के मराकज़ को निशाना बनाया गया। इजरायली बमबारी में तकरीबन 14 अफराद जाँ बहक हुए, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। अमेरिका की ईरान के साथ डील हो या ना हो, लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बेटों की डील ज़रूर होने जा रही है। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग के मुताबिक अमरीकी फ़ज़ाइया ने ट्रंप के बेटों की हिमायत याफ्ता कंपनी से नामालूम तादाद में इंटरसेप्टर ड्रोन्स खरीदने पर इत्तफाक कर लिया है। मुआहदे से दिफाई मसनूआत में इस्तेमाल होने वाली धातों के लिए अमरीका का चीन पर इन्हिसार ख़त्म करने में मदद मिलेगी। दूसरी जानिब सदर ट्रंप के बेटे एरिक ट्रंप की दौलत 8 माह में $190 मिलियन से बढ़कर $280 मिलियन हो गई है। अमरीकी जरीदे फॉर्ब्स के मुताबिक ट्रंप की कंपनी ने 149% बिटकॉइन खरीदे, जिसके बाद अमरीकी स्टॉक मार्केट नैस्डैक में अमरीकी बिटकॉइन के शेयर्स 92% गिर गए। सरमायाकारों के $500 मिलियन डूब गए।
کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہیں۔ الحمدللہ یہ بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ سابق سینیٹر مشتاق احمد خان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ مشتاق احمد خان پر اسرائیلی قابض افواج نے گلوبل سمٹ فوٹیلا سے غیر قانونی طور پر حراست میں لیا تھا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ٹویٹ کر دیا، لکھا کہ اسرائیلی افواج نے فلوٹیلا کے متعدد جہازوں کو بین الاقوامی پانیوں میں روک کر کارکنوں کو تحویل میں لیا تھا۔ یونانی حکام کے شکر گزار ہیں جنہوں نے معاونت کی۔ اسحاق ڈار نے ترک قیادت اور حکومت کا بھی شکریہ ادا کیا۔ اور اب آپ کو بتائیں گے کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ گڈز ٹرانسپورٹرز کے لیے انتہائی مشکل کا باعث بن چکا ہے۔ ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں 5% اضافے کا اعلان کر دیا، 50% گاڑیاں بھی کھڑی کر دیں۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے نے گڈز ٹرانسپورٹرز کو شدید متاثر کیا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ 400 روپے فی لیٹر ڈیزل کی قیمت کے بعد کاروبار نہیں کر سکتے۔ جنگی صورتحال میں حکومت ٹول ٹیکس ختم کرے۔ میں اپنی گورنمنٹ کو یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ ہم ٹرانسپورٹر کو سبسڈی دیں گے، یہ عوام کو ریلیف دینا ہے میرے گورنمنٹ نے اور وزیر اعظم نے۔ تو یہ کراچی سے لے کے لاہور تک، لاہور سے لے کے پشاور تک، پشاور سے لے کے کوئٹہ تک، اور پوری ٹرانسپورٹ برادری کو یہ ریلیف دیا جائے کہ ٹول ٹیکس 1 مہینے نہ آپ نے اعلان کیا 1 مہینے کے لیے یہ فری کی جائیں۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کہتے ہیں کہ اس وقت 50% گاڑیاں ہی چلائی جا رہی ہیں۔ وفاقی حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہماری 50% ٹرانسپورٹ جو پاکستان میں کھڑی ہو گئی ہے۔ کئی لاکھوں ہمارے ٹرانسپورٹر جو ہیں وہ غلط پالیسیوں کی وجہ سے بے روزگار ہو رہے ہیں۔ ہم وفاقی حکومت سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کی مجبوری ہے ڈیزل پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کرنا، تو ٹول ٹیکس ہو گیا، ود ہولڈنگ ٹیکس ہو گیا، موٹر پولیس کے ناجائز چلان ہو گئے، تمام ٹیکسز میں جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے ہمیں ریلیف کا اعلان کرے۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ ہمیں سبسڈی نہیں چاہیے، حکومت ڈیزل کی قیمت میں فوری کمی کرے۔ مارکہ حق کی کامیابی کا 1 سال مکمل، وزارت اطلاعات اور قومی ورثہ کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اطلاعات عطا تادر کا کہنا تھا کہ مارکہ حق میں کامیابی سے پاکستان کا وقار بلند ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری فضائیہ نے بھارت کے رافیل کو ڈھیر کر دیا، قوم اپنی مسلح افواج کی شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پاکستان کو سفارتی محاذ پر، بیانیے کے محاذ پر، جنگی محاذ پر وہ شاندار فتح عطا فرمائی جس کو تا قیامت یاد رکھا جائے گا کہ پاکستانی قوم ایک جری قوم ہے، پاکستانی قوم ایک بہادر قوم ہے، اور پاکستانی قوم اپنی افواج کے پیچھے کھڑی ہے ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح۔ اور یہ جو بنیانم مرصوص ہے جس کو آئرن وال کہتے ہیں، پوری قوم نے اپنی فوج کے ہمراہ بنیانم مرصوص بن کے دکھایا، جس کی بدولت اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو وہ فتح نصیب فرمائی۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی نے کراچی میں مارکہ حق کے دوران شہید ہونے والے افراد کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور فاتحہ خوانی کی۔ نہال ہاشمی کا کہنا تھا کہ شہید منصور مرزا اور ان کی والدہ نے ملک کی حرمت اور دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ گورنر سندھ سید محمد نہال ہاشمی معرکہ حق کے دوران بہاولپور میں شہید ہونے والے کراچی کے رہائشی منصور مرزا اور ان کی والدہ مسرت آصف کی شہادت کو 1 سال مکمل ہونے پر ان کے گھر پہنچے۔ انہوں نے شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات کی، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا اور فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر سید محمد نہال ہاشمی نے کہا کہ شہید منصور مرزا اور ان کی والدہ نے ملک کی حرمت اور دفاع کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور ان کی قربانی پورے خاندان کے لیے باعث فخر ہے۔ گورنر سندھ نے شہداء کے لواحقین کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ گوجرا میں مارکہ حق بنیان المرصوص کانفرنس ہوئی، جس میں خطاب کرتے ہوئے علماء کرام نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا بنیان المرصوص اتحاد، استقامت اور قومی طاقت کی علامت ہے۔ افواج پاکستان ہماری سلامتی کی ضامن اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت قابل تحسین ہے۔ کانفرنس سے ڈاکٹر ضیاء اللہ شاہ بخاری، حافظ محمد اشرف، حافظ عبداللہی اور بشپ آصف رضا نے خطاب کیا۔
मार्शल हाफिज कुरान हैं, सैयद ज़ादा है, उसके जो उस्ताद मोहतरम हैं नसीम खलील साहब, वो मदीना यूनिवर्सिटी के फाजिल हैं। हम पाकिस्तान की सलामती के लिए, हक के साथ देने के लिए और बातिल के सामने शीशा बनाई हुई दीवार बनने के लिए हम सब एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। खून दिल दे के निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। पाकिस्तान पूरी दुनिया में मुबारक है, जो सुलह करवाता है, जो सुलह का पैगाम देता है, और जो हमारी अफवाज पाकिस्तान है ये दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है। फितनतुल ख्वारिज के बिला इश्तियाल जारियत। खैबर पख्तूनख्वा की शहरी आबादी पर बुज़िलाना हमलों का तसलसल जारी है। बाजोड़ के इलाके मामून में ख्वारिज की जानिब से क्रिकेट ग्राउंड पर क्वाडकॉप्टर से हमला किया गया, जिसके नतीजे में 3 अफराद जख्मी हुए। फितनतुल ख्वारिज की जानिब से हमला बाजोड़ के इलाके मामून की तहसील शाही तंगी में क्रिकेट ग्राउंड पर किया गया। डिप्टी कमिश्नर बाजोड़ के मुताबिक मार्च और अप्रैल में अफगानिस्तान की जानिब से बाजोड़ के मुख्तलिफ सरहदी इलाकों में बिलखुसूस मामून और सलारजई में मार्टर गोले फायर किए गए। सिविल आबादी पर फायरिंग से 9 अफराद शहीद हुए, जिनमें 3 खवातीन और 6 मासूम बच्चे शामिल हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।